बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मैं मौजूद हूँ रहीम यार खान में, और ख़ास तौर पे जब मैं बरतानिया से आया तो एक बहुत बड़ा मिशन जो मेरे इस दौरे में शामिल है कि रहीम यार खान में एक हमारे भाई खालिद खान खटक एक सहाफ़ी हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं और बहुत दिलजमी से अपनी फ़राइज़ की अदायगी में मशगूल है। ख़ास तौर पर दिन रात वो जहाँ पर भी देखते हैं कि ये जगह आवाम के लिए आगाही की ज़रूरत है और यहाँ पे एक राय आमा ऐसी होनी चाहिए कि लोगों का फ़ायदा हो, तो इसमें मखलूक खुदा के लिए वो हर वो काम करते हैं जिससे लोगों को फ़ायदा पहुँचे। और अगर कहीं पर कोई भी इंसान जानवर तकलीफ़ में है उसके लिए वो एक सोच को उजागर करते हैं। तो मैं हमेशा से उनकी वीडियोस बरतानिया में बैठ के देखा करता था, मैं उन्हें अप्रिशिएट करता था। मेरी खुशनसीबी है कि आज मैं आया हूं ख़ास तौर पर खराज तहसीन पेश करने खालिद खान खटक, जो रहीम यार खान की एक पहचान है और सोशल मीडिया पर उन्होंने एक ऐसा बेहतरीन मिसाल कायम की है कि जिसके तहत ना सिर्फ यहाँ पे एक आगाही और एक उनके देखा देखी बहुत सारे हमारे दोस्तों ने बेहतरी के काम को शुरू किया है। तो मैं रिजवान खान खटक को कहूँगा कि दावत दें। खालिद खान खटक, आप तशरीफ लाइए। बहुत बहुत मेहरबानी, अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे। तो ये सबसे पहले तो हम हार पहनाएंगे आपको, आप डिजर्व करते हैं कि आपको आपकी तारीफ की जाए और आप, हाँ माशाअल्लाह हमारी तरफ से। एक और ख़ास बात, खालिद खान देखिए, अगर पैसा बहुत हो और वो आपकी पहचान हो तो फिर आपकी कोई पहचान नहीं है। आपकी पहचान कागज के चंद टुकड़े हैं। ये मैं बहुत क्लियर कहता हूं कि अगर आपका मेयार ये है कि कागज के चंद टुकड़े आपकी इज्जत का बाइस है, तो इसका मतलब आपकी इज्जत कोई भी चार टुकड़े दे, कागज जिस पर तस्वीर लगी हो और आपको वो खरीद ले। ऐसा मेयार मत रखें। ये वो नौजवान है जिसकी अजमत, जिसका इखलाक और जिसका जो काम है वो खरीद नहीं सकता, किसी दबाव में नहीं आता, किसी के आगे झुकता नहीं है, सच बोलता है और जो नजर आता है वो आप तक पहुंचा देता है। आज हमने अपनी लॉ चैम्बर्स की तरफ से और ख़ास तौर पे मेरे, क्योंकि मैं बहैसियत पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके लंदन का प्रेसिडेंट हूं, तो उस जानिब से भी हम इनकी सहाफ़ती जिम्मेदारियों को खराज तहसीन पेश करेंगे, एक शील्ड देंगे। हमारी लॉ चैम्बर्स ख़ास तौर पे इन्होंने कानून की बालादस्ती के लिए माशरे में एक अज़म किया है आगाही के नाम से कि जहां पर भी कानून की खिलाफ वर्जी है ये उसकी निशानदेही करते हैं कि देखिए इधर जान ज़ाया हो जाएगी, देखिए यहाँ अस्पताल में लोग मुसीबत में हैं, देखिए यह पासपोर्ट के बाहर एक गैर कानूनी काम कर रहे हैं। तो ये वो सारे काम हैं जिसमें कानून की बालादस्ती के लिए एफर्ट्स हैं। तो जैसे मैंने कहा, ये ना बिकने वाला है और ना झुकने वाला है। और एक और खास बात है कि ये पठान है, खटक है, ये लोग अपनी जान तो दे देते हैं और खालिस पश्तून पठान है, ये एक और कैटेगरी है। ये वो कैटेगरी नहीं है जो पश्तून पठान है उस तरफ के पहाड़ी इलाकों के, ये लोग मर तो जाते हैं लेकिन सच पर कायम रहते हैं, खड़े रहते हैं। तो ये उस नौजवान है, इसकी मैं तारीफ भी करूंगा खराज तहसीन। तो मैं रिजवान खान खटक, हमारी खुशनसीबी है कि ऐसे दिन रात मेहनत करने वाले नौजवान सहाफ़ी को, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को, जो सच और हक के लिए लड़ रहा है और हम इनके साथ खड़े हैं, ये आपसे वादा है। हमारे लॉ चैम्बर आपकी हर जगह आपकी मदद करेगा। रिजवान खान खटक एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी हर जगह साथ देंगे क्योंकि आप हक और सच पे है, लिफाफा नहीं लेते, किसी से कोई रुपया पैसा नहीं लेते। तो ये चीजें तो गरीबों की दुआएं आपके साथ हैं और हमारी हमेशा सपोर्ट आपके साथ है। मैं लंदन से खास तौर पे आपके लिए आया, बहुत मेहरबान, और ये मेरा वादा था आपसे कि मैं आऊंगा और आपकी खिदमत में जो आपको खराज तहसीन बनता है। जी सर। अगर आप किसी खिलाड़ी को शाबाश देते हैं तो वो अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाता है। जी। तो इनको शाबाश देना, हौसला देना, इनकी तारीफ करना, इनके काम की तारीफ करना इनको और ज्यादा बेहतर बनाएगा। अगर कोई शख्स, मैं वो अगेन कहूं कि आपको लगे कि इसके पास बहुत बड़ी गाड़ी नहीं है, ये अकेला फिरता है, वो दरवेश ऐसे ही होते हैं, दरवेश ऐसे ही होते हैं जो मारे मारे फिरते हैं और अनल हक का नारा लगाते हैं। ये उन दरवेशों में से है। इसको समझने के लिए बहुत आपको ऐसा ही दरवेश बनना पड़ेगा।
اس نوجوان کو شاباش، اس نوجوان کی عزت، اس صحافی کی عزت سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ ہمیں صرف ایک فائدہ ہوگا کہ اللہ کریم ہمارے لیے آسانیاں پیدا کریں گے۔ لیکن خالد خان ایسی محبت کا چاہت والا بندہ ہے کہ آدھی رات کو ملیں گے، جہاں ہوں گے بھائیوں کی طرح، آج سے نہیں ہمیشہ سے محبت کرنے والے ہیں۔ تو کیوں نہ ہم اب ایک دوسرے کے لیے شاباش دینے میں کتنا پیسہ لگتا ہے، شاباش دینے میں کتنا مشکل لگتا ہے، ہم کو دیا کریں، حوصلہ دیا کریں۔ کسی نے پوچھا تھا خالد خان اور رضوان خان کھٹک کیسے پتا چلے کہ یہ شخص بڑا ہے، اس کی یہ کوئی خاندانی ہی ہے؟ تو کہتے جس کی محفل میں بیٹھ کے آپ اپنے آپ کو چھوٹا نہ سمجھیں، جب وہاں سے اٹھیں تو فیض لے کے اٹھیں، جب وہاں سے اٹھیں تو عزت آپ کا ٹائٹل بن کے اٹھیں، کچھ آپ کے مونڈوں پر کچھ عزت۔ ہمارے چیمبر جو میرے والد محترم کا چیمبر ہے، میرے والد محترم کا مقام اس شہر رحیم یار خان میں ایز این ایڈوکیٹ سپریم کورٹ سید انعام حسین شاہ، تو ان کے نام کے صدقے میری پہچان ہے، میں ان کے نام سے پہچانا جاتا ہوں، میری ولدیت سے میری پہچان ہے۔ تو ان کے چیمبر میں میں اگر کسی کو عزت دے رہا ہوں تو مجھے اتنی عقل ہے کہ یہ کلیئر، کلین اور ایک ویل اسپاٹ لیس کیریئر والا بندہ ہے، اس کے چہرے پر، اس کے کپڑوں پر، اس کے ہاتھوں پر کوئی داغ نہیں ہے۔ اور معاشرے میں، جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں، اس معاشرے میں ہمارا مقابلہ ہر کیٹیگری کے لوگوں سے ہوتا ہے، جرائم پیشہ، بہت سارے 2 نمبر کاروبار کرنے والے لوگوں سے، اور وہ چاہتے ہیں کوئی بندہ اگر تھوڑا بہت اچھا کام کر رہا ہے تو اس کو گرا دیں، اس کو کمزور کر دیں۔ تو کوئی اس بھول میں نہ رہے، جو لوگ اللہ کے راستے پر چلتے ہیں ان کا ساتھی اللہ ہوتا ہے، ان کا نگہباں اللہ ہوتا ہے۔ تو اتنا آسان نہیں ہے، اللہ جن سے محبت کرے ان سے آپ ٹکرا جاؤ۔ جو شخص بھی حضرت خضر علیہ السلام کی سنت کو قائم رکھتا ہے، رستے میں رکاوٹوں کو ہٹاتا ہے، رستہ دکھاتا ہے، اس پر اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔ تو خالد خان کھٹک کے ساتھ اللہ کی رضا ہے، اللہ کی رحمت ہے، یہ ہمیشہ اللہ ان کو عزت دیتے ہیں اور ایسے ہی رکھے۔ تو ہماری سب کی محبتیں ان کے ساتھ ہیں ہماری جانب سے۔ خالد خان کھٹک کو ایک، میں کیونکہ پاکستان پریس کلب UK لندن ریجن کا پریزیڈنٹ ہوں، تو ان کی صحافی ہونے کی حیثیت سے خاص طور پہ یہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، لیکن ایک صحافتی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں جس میں یہ خبر اور ڈاکومنٹریز وہ عوام تک پہنچاتے ہیں، خبر کو عوام تک پہنچاتے ہیں۔ تو اس ذمہ داری کو بخوبی ادا کرنا، سچ بولنا، اس کی قدر کرتے ہوئے ان کے اعزاز میں ان کو ایک ہم اعزازی شیلڈ دے رہے ہیں، جو انشاءاللہ آنے والے وقتوں تک ان کو یاد رہے گی، اور معاشرے میں یہ رہے گی کہ ہم نے پاکستان پریس کلب UK لندن برانچ لندن میں ایسے بحیثیت صدر میں ان کی حوصلہ افزائی کے لیے ان کو شیلڈ دے رہا ہوں۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو، اور ہم آپ کی قدر کرتے ہیں، آپ کے کام کی قدر کی یہ ایک سند ہے۔ بہت مہربانی کہ میں اکیلا نہیں، ہمارے پریس کلب کے تمام دوست، ہم ان کی ویڈیوز اپنے گروپ میں شیئر کرتے ہیں، اور وہ گروپ سارا ان کی ویڈیوز کو دیکھتے ہیں اور ان کو شاباش دیتے ہیں۔ خالد خان کے ساتھ پورے شہر کی دعائیں ہیں، پورے بلکہ دنیا کے لوگ جو ان کو دیکھتے ہیں، ساری دنیا کی دعائیں ہیں آپ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے، ترقی دے۔ ایک ابھی ان کو ہم اپنے لاء چیمبر کی طرف سے بھی شیلڈ دیں گے، بہت مہربانی سر۔ جو قانون کی جو بالادستی انہوں نے رحیم یار خان شہر میں، خالد خان نے قانون کی بالادستی کے لیے جہاں جہاں اگر یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی غیر قانونی کام ہو رہا ہے، ہسپتالوں میں، پاسپورٹ آفس، ہر جگہ قانون کی بالادستی لازمی ہے۔ قانون کو ہم اس طرح بیچیں یا اس کی بے قدری کریں، ایسا ماحول بن گیا ہے، تو اس کی بالادستی کے لیے یہ ہمارے کان ہیں، ہماری آنکھیں ہیں، ہماری آواز بن کر جب بتاتے ہیں نہیں یہ کام غلط ہے، تو یہ بھی انہوں نے قانون کی بالادستی کے لیے اپنا فرض ادا کیا۔ تو اس پر بھی ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور ان کو اس پر بھی ایک اعزازی شیلڈ ہمارے چیمبر کی طرف سے جو میرے والد محترم کا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی عطا فرمائے، اور اسی طرح یہ اپنی خدمات سر انجام دیتے رہیں۔ اور قانون کی بالادستی، بار بار لفظ ہے قانون کی بالادستی، اس معاشرے میں لوگ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی زندگی کو گزاریں، کسی کو تکلیف نہ دیں، اپنے ہمسایوں کو تکلیف نہ دیں، کسی پر جھوٹے پرچے نہ کرائیں، کسی کے اوپر اس کو ایسا معاشرے کا فرد بنائیں جو ٹریفک قانون کی پابندی کرے، جو علل اعلان
लोगों को बदमाशी ना करे, लोगों पर अपना खौफ हरास ना फैलाए, ऐसा माशरे का फर्द ना बने कि वो बदमाश कहलाने पर फख्र महसूस करे, माशरे में एक इज्जतदार शहरी बन के अपने आप को करे। और खालिद खान ने हमेशा जहाँ गैर कानूनी काम होता है उसकी निशानदेही करता है, रोकता है, लड़ता है, इसको धमकियां मिलती हैं, थ्रेट मिलती है, लेकिन ये अपने उस पर डटा हुआ है। अल्लाह ताला हमारे इस जैसे मुजाहिद को, ऐसे बेहतरीन बहादुर इंसान को इसी तरह कायम रखे, कानून की बालादस्ती के लिए कायम और दायम रखे। तो ये शील्ड हमारी जानिब से आपको मुबारक, और आप हमेशा इसी तरह देखिए, इस दौड़ में आप नुकसान भी होगा, तकलीफें भी होगी, नबी की सुन्नत है। मेरी पहचान मेरा काम होना चाहिए, जो हमने आज हार पहनाया, माइक ले लेके सड़कों पे फिरना। सहाफी गरीब होते हैं, सहाफी की ताकत कलम होती है, सहाफी की ताकत उसकी एक कलम होती है, सर कट जाता है वो अपना कलम नहीं बेचता है, ये सहाफी है। वो कहते नहीं मुझे आप खरीद नहीं सकते। तो इसी तरह अपना वकार मकाम बुलंद रखें, और कभी भी, मैं इज्जत करता हूं, मेरे ऐसे दोस्त हैं सहाफी जो मेरे लिए बहुत बड़ी इज्जत रखते हैं, बहुत हैं, एक एक का नाम लूं, रहीम यार खान में मौजूद हैं, बहुत बड़े बड़े सहाफी हैं जिनकी मैं इज्जत करता हूं और हमेशा करता रहूंगा, वाजिबुल एहतराम है, काबिल एहतराम है, मेरा फख्र है, मेरे कोलीग्स हैं, मैं सबकी इज्जत करता हूं, बहुत सारे हैं दोस्त हैं, उन्होंने मुश्किलें उठाई हैं, हमारे दोस्तों ने जो साथी हैं सबको मैं सलाम पेश करता हूं। जो तो ऐसे साथियों को हमेशा शाबाश देंगे, इनके साथ खड़े होंगे जो हक और सच के लिए खड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पाकिस्तान जिंदाबाद। जिंदाबाद। थैंक यू।